वज़ीर आज़म को लिए चलेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। किसी दुकान लगाना चाहता हूँ, देखते देखते उस दुकान से वो फिर बड़ा होटल बनता है, फिर रिजॉर्ट बनती है। इस तरह दुनिया प्रोग्रेस करती है। तो आइडिया सबसे पहले आता है, लेकिन प्रॉब्लम ये होता है नौजवानों के लिए कि आइडिया तो आ जाता है लेकिन पैसे नहीं होते। और ये बिल्कुल ठीक कहा उस्मान डार ने। यहाँ बदकिस्मती से जो गवर्नमेंट की मदद करनी चाहिए थी स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री को, जो छोटी इंडस्ट्री है, वो बदकिस्मती से कभी किसी ने तवज्जो ही नहीं दी, जिसकी वजह से वो मुल्क जिसका दुनिया में दूसरे नंबर पे सबसे नौजवान आबादी है, सेकंड यंगेस्ट पॉपुलेशन, और वो मुल्क इस इतनी बड़ी रिसोर्स को सही तरह अभी तक इस्तेमाल नहीं कर सका। तो ये अभी जो शुरुआत है हमारी कामयाब जवान की, अब ये शुरुआत है, क्योंकि बैंक्स का भी अभी तक मसला था। बैंक्स को भी आदत नहीं थी नौजवानों को पैसे देने की, रिस्क आती है, तो वो उसकी वजह से एक पूरा एक इकोसिस्टम ही नहीं था। एक मुल्क में रवायत ही चली गई थी कि नौजवानों की मदद करने की। अमेरिका के अंदर एक सिलिकॉन वैली है, वो सिलिकॉन वैली ने अमेरिका को कहाँ से कहाँ ले गई, आईटी इंडस्ट्री को कहाँ से कहाँ ले गई। और वहाँ 20, 25, 26 साल के नौजवान थे जो आइडिया लेके आते थे, उस आइडिया के लिए पैसा इकट्ठा हो जाता था। एक माशरे के अंदर आइडियाज़ को बैक करने के लिए एक पूरा सिस्टम था, और वो देखते देखते नौजवान दुनिया के सबसे अमीर तरीन आदमी भी बन गए। अमेरिका का भी वेल्थ क्रिएशन, वहाँ की दौलत भी बढ़ा दी, और सारी दुनिया के अंदर कितने लाख नौजवानों को नौकरियां भी अब देते हैं। तो हमने ये अब शुरुआत है, लेकिन मुझे जो मैंने देखा है अपने नौजवानों को, क्योंकि मुझे पाकिस्तान से बाहर अपने पाकिस्तानियों को देखने का बहुत मौका मिला। पहले क्रिकेट के ज़रिए मैं सारी दुनिया में जब जाता था तो हम पाकिस्तानी मिलते थे मैच देखने, तो उनसे राब्ते होते थे तब। उसके बाद अभी भी मेरा उनसे राब्ता रहा। तो वहाँ आपको इतनी खुशी होगी देख के कि यंग पाकिस्तानी हैं, क्योंकि एक सिस्टम उनकी मदद करता है कि वो एक आइडिया लेके आए और सिस्टम उसको बैक करता है, वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए। और हम अभी तक वो अपना जो हमारे मुल्क का पोटेंशियल है उसको पूरा नहीं कर सके। तो जो मैं देख रहा हूँ पख्तूनख्वा में सबसे तेज़ी से थोड़े वक्त के अंदर जो मैं देख रहा हूँ कि पख्तूनख्वा में जो बिज़नेस सबसे तेज़ी से बढ़ेगी वो है टूरिज़म। यहाँ इलाके जो पख्तूनख्वा में हैं वो नॉर्दर्न एरियाज़ और पख्तूनख्वा में सबसे वो उस तरह के इलाके हैं जिधर से गर्मियों के अंदर वैसे लोग आते हैं सारे पाकिस्तान में गर्मियों से बचने के लिए, और सर्दियों में अभी शुरू नहीं हुई पाकिस्तान में, लेकिन मेरी ये पेशन गोई है कि चंद सालों में ये बहुत बड़ी चीज़ बन जाएगी। वो है स्कीइंग, जो स्विट्ज़रलैंड के अंदर स्कीइंग की वजह से स्विट्ज़रलैंड में हर साल तकरीबन 80 अरब डॉलर की आमदनी होती है, और स्विट्ज़रलैंड पाकिस्तान के जो पहाड़ी इलाके देख लें तो उससे आधा भी नहीं है। तो हमारा ये बहुत बड़ी एक रिसोर्स है जिसका इंशाअल्लाह हम ये जिस तरह अपने नौजवानों को भी बैक करेंगे अपनी टूरिज़म इंडस्ट्री बढ़ाने के लिए, और वो बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है। तो एक तो वो है, दूसरी आईटी है। अब आईटी एक ऐसी चीज़ है कि जो सबसे तेज़ी से दुनिया में बढ़ रही है, और उसके अंदर हमने अब पूरी मदद करनी है अपने यूथ की, उनको बैक करना है। वो सब आइडियाज़ की गेम होती है, और जब भी एक इंसान में एक आइडिया आता है तो हुकूमत का काम है कि हम ऐसी सिस्टम क्रिएट करें, बैंक आए, वो बुलाए उन लोगों को, सुने उसके आइडिया को और फिर उनको बैक करें, और इसी तरह दुनिया आगे बढ़ती है। इसमें मैं आज बैंक ऑफ खैबर को ख़ास तारीफ़ करता हूँ क्योंकि उन्होंने इसमें पूरी तरह शिरकत कर रहे हैं, और उधर पंजाब में बैंक ऑफ पंजाब भी बड़ी ज़बरदस्त तरीके से इसमें भी मदद कर रहा है स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री की। और उसके अलावा जो हम अफोर्डेबल हाउसिंग बना रहे हैं, यानी सस्ती, जो वो लोग जो तनख्वाहदार तबका तो जो घर नहीं ख़रीद सकता
اس کے لیے سستے قرضے کا بندوبست کر رہے ہیں لو کاسٹ ہاؤسنگ میں، تو اس میں بینک آف پنجاب اس وقت بڑا آگے ہے. تو بینکس کا بہت بڑا رول ہے اس کی کامیابی میں، اس پروجیکٹ کی کامیابی میں، اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ باقی بھی بینکس اس کے اندر پوری طرح شرکت کریں گے جیسے جیسے پروگرام ایکسپینڈ کرتا جائے گا. میں بالکل ٹھیک آپ نے بات کی عثمان کہ اگلی ہم جائیں گے ساؤتھ وزیرستان، وہ علاقے پیچھے رہ گئے ہیں، وہاں بہت بڑا نوجوان آبادی ہے جو بے روزگار ہے اس وقت، تو ادھر بھی جا کے ان لوگوں کو بھی ہم انشاءاللہ اس طرح کے قرضے دیں گے. جس طرح کا بھی آئیڈیا آیا اس کو بیک کرنے میں قرضے دیں گے. مجھے ایک خوشی ہوئی کہ لائف سٹاک کے اندر بھی لوگ آ رہے ہیں. یہ بہت بڑی ایک فیلڈ ہے لائف سٹاک. ہم دنیا میں یعنی ہمارے پاس گائے بہن سے لائف سٹاک تو دنیا میں میرے خیال میں پاکستان 9 یا 10 نمبر پہ ہے، لیکن جو ہماری اگر گائے 2 لیٹر دودھ دیتی ہے، میں مثال دے رہا ہوں، تو وہی یورپ کے اندر اور ملکوں میں، نیوزی لینڈ میں وہ گائے 6 گنا زیادہ دودھ دیتی ہے وہاں، اور یہ چائنا کے اندر 3 گنا زیادہ 4 گنا زیادہ دودھ دیتی ہے. تو صرف ہم نے اگر یہ جب نوجوان آئیں گے اور اس کو سائنٹیفکلی لائف سٹاک کو چلائیں گے تو آپ کو اندازہ سوچے جتنے ہماری اس ملک میں جگہ ہے، ہم لائف سٹاک کو کہاں سے کہاں لے جا سکتے ہیں. اگر ہم 2 گنا بھی کر لیں اپنی پروڈکشن دودھ کی تو سوچیں کہ ہم کتنے ہی اپنی آبادی کا فائدہ کروا سکتے ہیں. اس لیے مجھے خوشی ہوئی کہ کم از کم 2 لوگوں کو میں نے دیکھا جنہوں نے لائف سٹاک کی فیلڈ کے اندر انہوں نے قرضے لیے ہیں، تو میں ان کو بھی مبارک دیتا ہوں. اور انشاءاللہ اگلا ہم ساؤتھ وزیرستان میں جا کے اگلا پروگرام کریں گے. شکریہ. وزیراعظم عمران خان پشاور میں کامیاب جوان پروگرام کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ لاکھوں نوجوانوں کو نوکریاں ملیں گی. پاکستانیوں کو باہر دیکھنے کا بہت موقع ملا ہے. میرا ان سے رابطہ ہے. ینگ پاکستانی ہیں جو بہت کامیاب ہیں. مزید خبریں شامل کریں گے اس بریک کے بعد. میں بھی گیس لوڈ شیڈنگ سے گھریلو صارفین پریشان ہیں اور مہنگی LPG خریدنے پر مجبور ہو گئے. اس بارے میں مزید جانیں گے اپنے نمائندگان سے. لاہور سے ہوں گے سہیل عباس بلوچ اور ملتان سے ہوں گے عدنان یعقوب. سب سے پہلے ہم رخ کریں گے لاہور کا، جہاں پر سہیل عباس موجود ہے. سہیل بتائے گا لاہور میں کیا صورتحال چل رہی ہے گیس کی؟ بالکل، ایک طرف جو ہے وہ سردی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے تو دوسری جانب لاہور میں جو گیس ہے وہ بحران ہو چکا ہے اور شدت اختیار کر گیا ہے بحران. شہری جو ہیں وہ کھانے پکانے سے جو ان کے لیے چیلنج بن چکا ہے. گیس نہ ہو جانے کی وجہ سے لاہور کے علاقے مزنگ میں جو ہے وہ گیان ہاتے کے جو اہل محلہ ہے وہ سراپا احتجاج ہے. بتائیے گا ماں جی، گیس کیوں نہیں آ رہی؟ کب سے نہیں آ رہی؟ نہ صبح آتی نہ رات کو آتی نہ دوپہر کو. ہم بازار سے کھانا لا کے کھاتے ہیں. چھوٹے چھوٹے ہمارے بچے ہیں. اتنی ٹھنڈ ہے کچھ بھی نہیں ہمارے پاس ہے. گیس ہو تو کچھ کریں نہ پکا کے کھائیں نہ کچھ. یہاں سینکڑوں کی تعداد میں اہل علاقہ موجود ہے لیکن گیس نہ ہونے کی وجہ سے انہیں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اپنے برتن اٹھا کر جو ہے باہر یہ سراپا احتجاج ہیں. جی ٹھیک ہے سہیل عباس بلوچ، آپ ہمارے ساتھ رہے گا. رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں سے عدنان یعقوب نے ہمیں جوائن کیا.